रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान ऐनी बाजवा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इख्तलाफ। अपने तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। आज के जो हमारे हॉट टॉपिक्स हैं उसके बारे में बताते चलें कि पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में एक बार फिर से उतार चढ़ाव आ गया है। चंद दिन हमने SCO और समिट में मसरूफियत देखी और कल रात से पाकिस्तानी सियासत में हिलजुल होना शुरू हो गई है। पाकिस्तान की 3 बड़ी सियासी पार्टियां आपस में मिल बैठीं और आईनी अदालतों पर जो डेड लॉक था इस पर खाने की मेज़ पर मशावरत की गई। खाना तो नहीं, बस ये एक बहाना ही था जैसा आप सबको पता है, लेकिन असल बात तो आईनी तरामीम की थी। मौलाना फजलुर रहमान ने हमेशा हुकूमत को इनकार ही किया, लेकिन इस खाने की दावत के बाद फ़ौरन ही हालात जो हमने तब्दील होते हुए देखे हैं, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ यहाँ पर हमारे पैनल पर मौजूद हैं एनालिस्ट सईद अलवी साहब और उनके साथ फजल हुसैन साहब जो कि कालम निगार हैं, एनालिस्ट हैं, और हमारे साथ होंगी आसमा वदूद जो कि तज़िया निगार हैं। इन सबको खुशामदीद कहेंगे अपने प्रोग्राम में। तो सबसे पहले अलवी साहब मैं आपसे बात करूंगी कि क्या JUI के मुतालबात पूरे हो गए हैं या इन मुतालबात पर गौर करने के लिए वक्त मांगा जा रहा है जो आईनी तरामीम को मौखर करने का ऐलान किया गया है, इसके बारे में क्या मौक़िफ़ देंगे आप? देखिए, ये तो खिचड़ी काफ़ी दिनों से ही पक रही थी, बीच में फिर SCO समिट आ गई तो 2 दिन कुछ ब्रेक हुई, लेकिन कल फिर जो ही SCO समिट अपने इख्तिताम को पहुंची तो शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और तमाम फजल रहमान वगैरह सारे लोग जो है जाती उमरा में एक बड़ी बैठक में बैठ के और कोशिश की गई कि किसी भी तरीके से इस जो मुजवज़ा आइनी तरामीम है इसके ऊपर ऊँट किसी करवट बैठ जाए। लेकिन ज़ाहिरन ऐसा लग रहा था कि कल शाम तक ये जो मामलात चल रहे हैं मुजवज़ा आइनी तरामीम के हवाले से ये कहीं ना कहीं सेटल हो जाएंगे, और लेकिन ऐसी सूरत हाल नहीं है। अभी भी सूरत हाल की समझ नहीं आ रही। अच्छा, इसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड की मैं बात करूंगा। ये तो वैसे तो यूँ तो ये कहते हैं कि ये मिसाक़ जमहूरियत में ही तय हुआ था कि हमने ये तरामीम करनी है, आइनी तरामीम लेके आनी है, लेकिन अब एक बात समझ नहीं आती कि जिस मकसद के लिए ये सब लोग लड़ रहे हैं, काम कर रहे हैं, मुज़ाकरात कर रहे हैं, बैठ रहे हैं, उठ रहे हैं, कभी बनते नज़र आते हैं मामलात, कभी बैठते नज़र आते हैं, कभी उठते नज़र आते हैं, लेकिन इसका जो मुसव्वदा है आइनी तरामीम का बेसिकली उसका ही अभी पता नहीं है, क्योंकि मुसव्वदे मुख्तलिफ हैं। अब वो PTI कहती है कि उन्होंने अपना को मुसव्वदा देना है जो अभी तक नहीं दे सके। एक मुसव्वदा वो है जो पीपल्स पार्टी और नून लीग का एक मुसव्वदा है, और एक वो मुसव्वदा है जो मौलाना साहब JUI की तरफ से पेश कर रहे हैं। अब हमारे लिए भी एक बड़ी दुश्वारी की बात है कि हम जब इस ख़ास मौजू पर आइनी तरामीम के हवाले से बात करते हैं या इसके ऊपर तजिया करते हैं तो हम पहले ये खोज लगाने की कोशिश करते हैं कि मुसव्वदा किधर है, लेकिन मुसव्वदा अभी कोई ऐसा सामने आ नहीं पा रहा। अच्छा, अब इसके कुछ जो पॉइंट्स इधर उधर से हमें देखने को मिले हैं, जैसे इसमें जजों की मुद्दत मुलाजमत की बात की गई है कि उसमें 3 साल की मज़ीद जो है वो यानी इजाफ़ा किया जाए, और इसके अलावा फिर कुछ एक पॉइंट ये भी सामने आया है कि जो हाई कोर्ट्स के हैं चीफ जस्टिस, इनका जो आज खुद नोटिस लेने का एक इख्तियार है इसको वापस लिया जाए। और फिर ये पीपल्स पार्टी की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि ये जो आइनी मुजवज़ा अदालतें हैं इनको सूबाई सतह पर भी होना चाहिए, और इसी तरह फिर आइनी जो अदालत बनने जा रही है जो मुज़व्वजा है इसके चीफ जस्टिस भी जो है वो प्राइम मिनिस्टर मुकर्रर करेगा। यानी इस तरह की मुख्तलिफ आरा हैं। अच्छा, अब कल से सूरत हाल थोड़ी मुख्तलिफ हो गई है कि ये जो आइनी अदालतों का मामला है अब ये आइनी बेंच की तरफ चला गया है। बेसिकली जो आइनी बेंच है ये जो कॉन्सेप्ट है ये मौलाना फजल रहमान की तरफ से था, JUI का ये मुसव्वदा था, उनका एक कॉन्सेप्ट था कि आइनी बेंच बनाया जाए। और अभी इस हवाले से अब ये देखना है कि चूँकि हुकूमत के पास नंबर तो पूरे हैं नहीं कि जिसके होते ये इसको कानून को मंजूर करा सकें, और इस सिलसिले में ये जो मुसव्वदे एक्सचेंज हो रहे हैं आपस में, अब ये बात काफ़ी हद तक आइनी बेंच की तरफ आ गई है, तो अब ये PTI की तरफ मशावरत के लिए जा रहे हैं, और उसमें भी मौलाना फजल रहमान जो है वो अपना किरदार अदा करने जा रहे हैं कि वो कहते हैं कि मैं PTI से इस हवाले से मशावरत करूँगा, और उम्मीद की जा रही है कि PTI अगर ये कर ले। देखिए, अगर इसी तनाज़र में थोड़ा सा पीछे
سے دیکھا جائے تو 1973 کا بھی جب قانون بھٹو صاحب نے بنانے کی کوشش کی اور وہ کامیاب ہو گئے، اس وقت بھی اسی طرح کی صورتحال تھی کہ بھٹو صاحب کا یہ ذہن تھا کہ میں ایک ایسا متفقہ قانون لے کے آؤں کہ جس کے اوپر متفقہ آئین ہو، جس کے اوپر حکومت اور ملک چل سکے۔ تو اس وقت بھی یہی تھا کہ کچھ علماء کی ضرورت تھی، ان کے ووٹ تھے، تو حفیظ پیرزادہ کی ڈیوٹی لگائی گئی کہ آپ علماء حضرات سے مشورہ کریں اور ان سے پوچھیں کہ وہ اس میں کس قسم کی ترامیم چاہتے ہیں۔ تو پھر علماء حضرات نے کچھ ترامیم تجویز کیں اور اس طرح 1973 کا بھی جو قانون ہے وہ متفقہ طور پر ہے اور ابھی تک بھی جو چل رہا ہے، اس میں بعض ترامیم ہو گئی ہیں لیکن مین 1973 کا ہی آئین چل رہا ہے۔ تو یہ بات ٹھیک ہے کہ اگر آج بھی کوئی ایسی ترامیم لائی جائیں، ایسا مسودہ بنایا جائے جس پہ قومی سطح پہ ہم آہنگی ہو، کیونکہ ہم آہنگی سے جو قانون بنتا ہے اس کے اوپر سب لوگ عمل بھی کرتے ہیں اور مطمئن بھی رہتے ہیں اور ہر طرف سیاسی جو ہے وہ اس میں تسلسل رہتا ہے اور ہم آہنگی رہتی ہے۔ تو ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، کیا سلسلہ ہوتا ہے۔ تو ابھی اس حوالے سے آگے جیسے جیسے صورتحال بنتی ہے ہم اپڈیٹ کریں گے۔ جی اچھا فضل حسین صاحب، آپ نے سنی الوی صاحب کی باتیں کہ JUI کے مطالبات کے بارے میں انہوں نے جو کہا ہے، آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ اچھا، پہلے تو میں یہ بات کروں گا کہ اس آئینی ترمیم کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ معاملات صحیح چل رہے تھے، اچانک سے ضرورت اس کی پیش آئی اور پھر اس پر اتنی جلدی دکھا دی گئی کہ حکومت نے راتوں رات اس کو منظور کرنے کی کوشش کی، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ اور اس کے بعد بھی حکومت کی طرف سے پوری کوشش کی گئی، بلاول بھٹو زرداری نے ان کا ساتھ دیا کہ جیسے تیسے بھی ہو لوگوں کو ادھر سے پکڑ کے ادھر سے پکڑ کے اس آئینی ترمیم کو منظور کروا لیا جائے۔ اور اس آئینی ترمیم میں سب سے بڑا جو پوائنٹ تھا، ایک ہی تھا، وہ تھا آئینی عدالت کے حوالے سے۔ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے کہا گیا کہ قائد اعظم نے کہا ہے کہ آئینی عدالت بنائی جائے، اور پھر چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کی گئی۔ بلاول بھٹو زرداری ایک طرف تو کہتے ہیں کہ قائد اعظم نے کہا تھا کہ آئینی عدالت بنے، وفاقی عدالت بنے، لیکن ان کے نانا، ان کو نہیں پتہ چلا، ان کی والدہ کو نہیں پتہ چلا۔ بہرحال بلاول بھٹو زرداری بہت کوششیں کر رہے تھے کہ آئینی عدالت بن جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ میاں نواز شریف صاحب کی پارٹی، اس کی بھی یہی سر توڑ کوشش تھی کہ کسی طریقے سے یہ آئینی ترمیم منظور ہو جائے، لیکن اس کے راستے میں کئی رکاوٹیں آ گئیں۔ آپ نے سوال کیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے مطالبات، مولانا فضل الرحمان صاحب کے کوئی ایسے مطالبات نہیں تھے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب یہ کوشش کرتے رہے کہ کنسنسس ہو جائے، اتفاق رائے ہو جائے۔ اس کے لیے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی پلہ پکڑانے کے لیے تیار نہیں تھی، بالکل بھی تیار نہیں تھی۔ ان کا ایک ہی یہ مطالبہ تھا کہ آئینی عدالت بنے گی اور ضرور بنے گی اور فوری طور پر بنے گی۔ کیوں بنے گی؟ اس میں کسی ایک بندے کو انہوں نے اوبلائج کرنا تھا، ججوں کی عمر کو۔ اس آئینی ترمیم کو ایک تو عدلیہ کا پیکج وہ بھی کہا جا رہا ہے، جوڈیشل پیکج بھی کہا جا عدالتوں کے حوالے سے، جیسا کہ الوی صاحب نے کہا کہ کچھ ججوں کی پوسٹنگ کا معاملہ ہے، ان کی پروموشن کا معاملہ ہے، ان کی تعیناتی کا معاملہ ہے اور ان کی عمروں کا معاملہ ہے۔ تو اس سے کسی ایک جج کو اوبلائج کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ کیوں؟ شاید اس جج کے پر بڑے احسانات تھے، لیکن پھر مولانا فضل الرحمان اس کی راہ میں رکاوٹ بن گئے۔ ان کی طرف سے راتوں رات جس طرح سے کوشش کی گئی، اس کے بعد جس طرح سے ہمارے سامنے ایک آرڈیننس آ گیا، اس میں فلور کراسنگ کی، میں اس کو ہارس ریٹنگ تو نہیں کہتا فی الحال، بہرحال ہے تو ایک ہی چیز، فلور کراسنگ کی اجازت دے دی گئی کہ پیپلز پارٹی کے تحریک انصاف کے لوگوں کو اپنی طرف لے آیا جائے، تو اس کے ذریعے ترمیم کرنے کی پوری کوشش کی گئی، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب پھر بھی اکڑ گئے۔ یہاں پہ میں تھوڑا سا کریڈٹ دیتا ہوں مسلم لیگ نون کو، پیپلز پارٹی کو، کہ ان کی طرف سے بہرحال ایک یہ کوشش کی گئی ہے کنسنسس ہو جائے، لیکن جس طرح سے فلور کراسنگ کی بھی ہمیں ایک حکومت کو قانون ایک مل گیا آرڈیننس کے ذریعے، وہ بھی ان کے پاس آ گیا، اور اس کے بعد عدالتی فیصلہ بھی آ گیا کہ فلور کراسنگ ہو سکتی ہے۔ ماضی میں ذرا چلے جائیں تو فلور کراسنگ نے جس طرح سے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کیا تھا وہ ہمارے سامنے ہے۔ بے نظیر بھٹو کی 1989 میں یا 90 میں جس طرح سے ان کے خلاف ایک آ گئی تھی تحریک عدم اعتماد، تو اس میں ان کے بندے، جیسے بھی بات ہوئی کہ نمبر پورے ہیں یا نہیں پورے، ان کے نمبر پورے ہو گئے تھے۔ پھر بے نظیر بھٹو کی طرف سے بھی انہوں نے بھی کوئی جادو کوئی چھڑی چلائی
तो 2 बंदे जो दूसरी तरफ थे मुस्लिम लीग नून के थे, नून लीग तो नहीं थी उन दिनों में, मुस्लिम लीग थी। मियां नवाज शरीफ साहब पंजाब के वज़ीर आला थे और ये सारा कुछ वही करवा रहे थे। इनके 2 बंदे, एक तो मोहम्मद अहमद खान शायद माने का उनका नाम था, और दूसरे अहमद आलम मनोवर साहब थे, वो बेनज़ीर भुट्टो के साथ मिल गए। इसी तरह से रहमत शाह अफरीदी बहुत बड़े अपने दौर के वो हीरोइन के हवाले से उनको सजाए मौत भी हो गई थी। वो कहते हैं कि 10-11 बंदे मैंने ख़रीद के बेनज़ीर भुट्टो के साथ कर दिए थे। तो फ्लोर क्रॉसिंग की या हॉर्स ट्रेडिंग की अगर आप इजाज़त दे देंगे तो फिर ऐसा ही इसी तरह से होना था जैसे उन दिनों। अब भी कहा जा रहा है कि करोड़ों रुपए, बल्कि एक बंदे की तरफ से कहा गया कि 1 अरब 5 करोड़ रुपए मुझे पेशकश की जा रही है, और फिर जिस तरह से लोगों को उठाया भी जा रहा है तरमीम को मंजूर करवाने के लिए। तो मौलाना फजल रहमान का ये सबसे बड़ा क्रेडिट है कि उन्होंने कंसेंसन पैदा करने की कोशिश की है। और बरावल भुट्टो जरदारी जिन्होंने कहा था कि बल्कि उनकी तरफ से तो ऐसे बयान दे दिए गए जैसे उन्होंने आईनी अदालत को, वफाकी अदालत को ज़िंदगी और मौत का मसला बना लिया था, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब ने उनको भी राम कर दिया। तो मौलाना फजल रहमान साहब के तकरीबन सारे मुतालबात मान लिए गए हैं। इसलिए कंसेंसस हमें इसके ऊपर होता हुआ नजर आ रहा है। हमारे पास आ गया है यहाँ पर आसमा, इसी चीज़ को हम दोबारा से कंटिन्यू करेंगे। आपका क्या मौक़िफ़ है? जो तरमीम है ना, इसके बारे में जैसे सर ने कहा ना कि रातों रात जो एक वो एक असल में जिस तरीके से इसको पास करवाने की कोशिश की गई थी और एक मुकम्मल इसके सामने एक स्मोक स्क्रीन लगा के रखी गई है कि अभी तक हमें भी ये मालूम नहीं है कि इसमें क्या क्या तरामीम है जिन्हें टेकअप किया जा रहा है। देखिए कि जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन होता है ना, ये आपका एग्रीमेंट होता है बिटवीन द पीपल एंड द कंट्री। इसमें सियासतदानों का, सियासी पार्टियों का सिर्फ इतना ही काम होता है कि वो हमारे नुमाइंदे होते हैं। ये बेसिकली हमारे एक दरमियान में एक मुल्क और मुल्क की आवाम के दरमियान में एक मुआहिदा है, हमारे हुकूक और फराइज को ये डिफाइन करता है। तो इसमें जो तरामीम हो रही हैं उनके दरमियान में डिस्कस हो ना हो, लेकिन अवाम के पास इसके बारे में मुकम्मल राय होनी चाहिए कि क्या हो रहा है जो उनकी जिंदगी को मुकम्मल तौर पे इन्फ्लुएंस करेगा। ये जो हम अभी ये बात कर रहे हैं ना अदालतों की, अदालतें अगर इस तरीके से रिक्राफ्ट हो जाती हैं या मिटिगेट हो जाती हैं, किसी तरीके से भी पॉलिटिकली कंट्रोल करने का एक सबब बन जाता है। जैसे हमने कहा कि चीफ जस्टिस की हायरिंग के हवाले से उसमें बात है, एक अलहदा से आपके पास एक आईनी अदालत आप बताना चाह रहे हैं, इसके अलावा और बहुत सी आपकी जजेस की उम्र में तब्दीली है। ये पूरा का पूरा आपका एक प्रोग्राम है जो कि जिसको आप जुडिशियल पैकेज कहें, लेकिन बेसिकली इसको जुडिशरी को वो ज़्यादा वनरेबल करने का एक एहतमाम है। तो अगर ये हो जाता है, इससे हर इंडिविजुअल की जिंदगी पे नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा। अगर आपकी जुडिशरी, अगर आपका आपकी आवाम, आपकी आम आवाम जिसके पास कुछ भी नहीं है, उसकी बैक पे कौन खड़ा है, उसकी बैक कौन वॉच कर रहा है, जैसा अच्छा आसमा, आपकी आवाज़ हमें सही तरीके से क्लियर नहीं हो रही, हम सुन नहीं पा रहे आपको। तो अलवी साहब, मैं चाहूँगी कि मज़ीद इस पे बात करते हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने आईनी अदालतों के हवाले से क्या मौक़िफ़ दिया है, क्या कहेंगे इसके बारे में आप? देखिए, पीपल्स पार्टी और नून लीग तो बहुत उजलत में इसको पास कराने के लिए तैयार थी। उन्होंने बहुत कोशिशें की कि फौरी तौर पर आईनी अदालतें जो हैं वो कायम हो जाएं और दीगर जो अदालती तरामीम है वो हो जाएं, लेकिन चूँकि नंबर गेम का मामला है ये हो नहीं सका और उसके लिए फिर मौलाना फजल रहमान वगैरह और दूसरे जो वोटर्स हैं उनको साथ में लाने की ज़रूरत थी। तो फिर पीपल्स पार्टी और नून लीग ने मौलाना फजल रहमान को तो राम कर लिया, लेकिन अभी तक भी सूरत हाल है नहीं। लेकिन उसी दौरान भी फिर मौलाना फजल रहमान जो है वो आईनी अदालतों के जो उनका मौक़िफ़ था नून लीग और पीपल्स पार्टी का, उसके ऊपर कायम नहीं रहे और उन्होंने आईनी बेंच की बात की है। और अभी ये जो करंट सूरत हाल है वो आईनी बेंच के हवाले से ही है और ये आईनी बेंच ही अभी यही देखने में आ रहा है कि अभी आईनी बेंच के ऊपर ही बात होगी। और इसके लिए भी अभी पीपल्स पार्टी और नून लीग और JUI के अलावा भी वोट्स चाहिए
رہی ہیں اور اس کے لیے مولانا فضل الرحمان اب کوشش کر رہے ہیں, اپنا کردار ادا کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کریں, اور پی ٹی آئی بھی وہ اپنا ایک کوئی مسودہ پیش کرنا چاہ رہی ہے, لیکن ابھی تک انہوں نے پیش نہیں کیا. لیکن ابھی شنید یہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی اب ملاقات طے ہو رہی ہے پی ٹی آئی سے, اور پی ٹی آئی کو اپنے طرف یہ مائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ ایک آپ کو پتہ ہے پچھلے 2-3 دن سے یہ ایک کھیل چل رہا ہے, کبھی کس طرف کو جاتا ہے کبھی کس طرف کو جاتا ہے, لیکن ابھی کوئی کلیئر صورتحال دکھائی نہیں دے رہی ہے. میں نے جیسے پہلے ذکر کیا کہ ترامیم تو ہونی ہے, ہو ہی جائیں گی, چونکہ اس کے اوپر بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, بہت زیادہ مشاورت ہو رہی ہے, بہت زیادہ اس کے اوپر ملاقاتیں ہو رہی ہیں, لیکن ابھی اصل صورتحال کا نہیں پتہ چل رہا کہ ترامیم ہونی کون سی ہیں, کس طرح ہونی ہے, آئینی بینچ بننا ہے یا اسی طرح آئینی عدالت بننی ہے. لیکن بہرحال صورتحال جو اس وقت تک سامنے آئی ہے کہ وہ آئینی بینچ ہی بننا ہے. لیکن اس کے ساتھ دیگر جو ترامیم کی جا رہی ہیں آیا وہ ہو رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی ہیں, چونکہ جیسے پہلے فضل حسین عوان صاحب نے بھی کہا ہے کہ چونکہ ایک شخص کو نوازنے کے لیے بیسیکلی یہ عجلت سے یہ چیزیں لانے کی کوشش کی گئی, لیکن چونکہ وہ تو عام معاملہ رہا نہیں ہے. لیکن پھر بھی بہرحال نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ ججوں کی جو مدت ملازمت اس میں 3 سال کے اضافے کی بات کر رہے ہیں. اور آگے صورتحال یہ ہے کہ ججوں کے حوالے سے دوسرے جو جیسے سو موٹو کا میں نے پہلے ذکر کیا کہ یہ جو ہائی کورٹس ہیں اس میں ان کے چیف جسٹس سے سو موٹو کا جو ان کے پاس اختیار ہے اس کو واپس لینے کی بات ہو رہی ہے. پھر اسی طرح صوبائی لیول پر بھی آئینی عدالتیں یا آئینی بینچ ہے, یعنی یہ پی پی کا موقف ہے کہ اگر یہ اس طرح کا آئینی بینچ یا آئینی عدالتیں بنتی ہیں تو ان کو صوبائی سطح پر بھی ہونا چاہیے. تو اسی طرح کی صورتحال ہے, چونکہ اس وقت یہ کہ جان پیدا ہو گیا ہے, کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ مجوزہ آئینی ترامیم کا جو اونٹ ہے یہ کس کروٹ کو بیٹھتا ہے. اچھا فضل حسین صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ بھارت کی درخواست پر پاکستان اور بھارتی وزیر خارجہ کی ملاقات تو ہو گئی ہے, کیا برف پگھل رہی ہے, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حالات جو ہے وہ نارمل ہوتے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ یہ دیکھیے جی کہ بھارتی وزیر خارجہ جب پاکستان آ رہے تھے تو ان کی طرف سے کہا گیا تھا کہ بائی لیٹرل کوئی بات نہیں ہوگی, کوئی گفتگو نہیں ہوگی. انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ میں تو چین کے ساتھ ملنے کے لیے وہاں پہ جا رہا ہوں, کوئی پاکستان کے ساتھ کوئی بات نہیں ہوگی, مذاکرات نہیں ہوں گے, یہ ان کی طرف سے کہا گیا تھا. لیکن وہ پاکستان آئے ہیں, جب آپ پاکستان میں آ گئے ہیں تو پھر پیش رفت ہو گئی, اور پھر یہ ہمیں یہ بتایا گیا وزیر اعظم صاحب کی طرف سے, حکومت کی طرف سے کہ ظہرانہ تھا, عصرانہ تھا, یا جو بھی تھا, عشائیہ تھا, کھانا دیا گیا تھا. تو اس موقع پر بھارت کی طرف سے کہا گیا, درخواست کی گئی کہ وزرائے خارجہ کو الگ سے ملاقات کروا دی جائے, ان کو الگ سے بٹھا دیا جائے. تو بھارت کی خواہش پر, جو ہماری حکومت نے ہمیں بتایا ہے کہ بھارت کی خواہش پر دونوں وزرائے خارجہ بیٹھے, جے شنکر صاحب اور ان کے ساتھ ہمارے ڈپٹی وزیر اعظم بھی ہیں اسحاق ڈار صاحب, ان کے مابین کیا بات ہوئی, کہتے ہیں کہ ان کو الگ سے بٹھا دیا گیا تھا. ان کے درمیان کیا بات ہوئی, کیا رازداری تھی, کیا پردے والی باتیں ہوئی. ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ پاکستان میں جنرل وہ کیا نام ان کا جندال وہ بھی آئے تھے, سجن جندال وہ بھی آئے تھے. مری میں ان کی میاں نواز شریف صاحب سے وزیر اعظم تھے, ملاقات ہوئی تھی, کوئی بندہ اس میں نہیں تھا, بلکہ ملاقات بھی طے نہیں تھی. لیکن پھر ہوتا کیا ہے, اسی ملاقات میں بھی کیا باتیں ہوئی ہوں گی دو وزرائے خارجہ کے درمیان, اور کس سے پردہ داری تھی, کیوں یہ سارا کچھ ہوا ہے, کیا ان لوگوں کے مابین ایسی بات ہوئی ہے جو راز افشا نہیں کرنا چاہتے تھے. بہرحال میں اس کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے بات کرتا ہوں کہ سجن جندال سے میاں نواز شریف صاحب مری میں ملے, بغیر کسی پروگرام کے, پہلے طے شدہ ملاقات نہیں تھی. میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم کے طور پر بھارت جاتے ہیں, وہاں بھی جندال صاحب سے ملاقات ہوتی ہے, باقی بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں. کشمیری لیڈرشپ سے میاں نواز شریف صاحب اس دوران نہیں ملتے, اس پر بھی کئی باتیں ہوئی. بات میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے جو وزرائے خارجہ ملے ہیں بھارت کے اور پاکستان کے, ان کے درمیان کیا باتیں ہوئی ہوں گی, کیا راز و نیاز ہوئے ہوں گے, جن سے یہ چھپانا چاہتے ہیں ان سے یہ قطعی طور پر نہیں چھپ سکتا. اس کی میں تھوڑی سی مثال دیتا ہوں کہ 89 میں راجیو گاندھی صاحب وہ پاکستان میں آئے, بے نظیر بھٹو وزیر اعظم صاحبہ تھیں, تو ان کی ملاقات ہوئی تو راجیو گاندھی نے کہا کہ ہماری 1 to 1 ملاقات ہوگی تو اس کے لیے وزیر اعظم اس کی بگنگ را کرے گی. تو را کے لوگوں کی طرف سے بگنگ کی گئی, ڈی بگنگ کی گئی, اس میں سارا چیک کیا گیا کہ اس میں کچھ ایسے آلات تو نہیں لگے ہوئے کہ ہماری ریکارڈنگ ہو جائے. تو میک شور کیا گیا, را والوں نے یہ سارا کچھ کر دیا. لیکن رات کو
जनरल असलम बेग साहब, जो मुझे किसी ने बताया या मीडिया में आया, जनरल असलम बेग साहब एक कैसेट लेके सदर से मिलते हैं, इसहाक डार से मिलते हैं, जिसमें सारी की सारी गुफ्तगू मौजूद थी। इसहाक डार साहब और जयशंकर साहब के माबैन जो भी गुफ्तगू है वो इसी तरीके से जहाँ पहुँचनी चाहिए वहाँ पहुँच जाती है। आसमा, आप इस बात को कंटिन्यू करेंगे, क्या मौक़िफ़ है आपका? अब मेरी आवाज़ बेहतर है? जी, आप क्लियर है आपकी आवाज़। देखिए जी, पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात बहुत कॉम्प्लेक्स हैं। वो इस तरह से अनप्लान्ड, अनऑर्गेनाइज्ड, अन एजेंडा की मुलाकातों से रिजॉल्व होने वाले नहीं हैं। इसके लिए बहुत कॉम्प्रिहेंसिव किस्म की आपको एक एफर्ट चाहिए और एक बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड और बहुत ही चार्टेड, जिसमें आपके पास मालूम हो कि आपने क्या बात करनी है, आप उसको मीडिया में लेके आ सके, आप अपने लोगों के सामने उसे लेके आ सके। एक लंच या डिनर के ऊपर आपने फाइनली मतलब एक रैंडमली डिसाइड किया कि आपके फॉरेन मिनिस्टर्स बैठ के बात करेंगे। क्या बात की उन्होंने, किस हवाले से, क्या एजेंडा था उस मीटिंग का? उस मीटिंग का एजेंडा क्या पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान की और एंटिटीज उस एजेंडा को कॉम्प्लीमेंट करती हैं, नहीं करती? ये तमाम मामलात हैं। ये ऐसे नहीं हो सका कि आपको अचानक से कोई घर की दावत नहीं है कि आप मेहमानों के साथ डाइनिंग रूम से ड्राइंग रूम में जाके बैठ गए। इट इज मच कॉम्प्लिकेटेड देन दैट एंड शुड बी डेल्ट मच सीरियसली। एक आपको एक इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर ने यहाँ आते हुए सताओ शराइत रखी, मैं ये बात नहीं करूंगा, मैं ये बात नहीं करूंगा, मैं इस पे बात नहीं करूंगा, मैं इससे नहीं मिलूंगा। वी बीइंग अ वेरी हम्बल होस्ट, हम बहुत अच्छे होस्ट हैं, हमने उन्हें बहुत इज्जत और बहुत नोबेलिटी के साथ उनकी मेहमान नवाजी की, लेकिन हम भी एक लिमिट से बियॉन्ड हमें नहीं जाना चाहिए। एक लिमिट से बियॉन्ड हमें खुद को रिस्ट्रेन करना चाहिए। हम एक आई बॉल टू आई बॉल सिचुएशन है और इसमें लोगों की जिंदगियां सर्फ हो गई हैं। आपने इस मामले को इस तरह कैजुअली हैंडल नहीं करना। जब भी आप नून लीग की गवर्नमेंट आती है, हम बहुत कोजी होने की कोशिश करते हैं इंडिया के साथ और इंडिया हमें वो थ्रो बैक करता है हमारे फेस पे हमेशा। इस दफा स्ट्रैटेजी थोड़ी मुख्तलिफ होनी चाहिए। मैं खुद इंडिया के साथ बहुत अच्छे रिलेशन डेवलप करने में और इवॉल्व करने में की हामी। मैं हमेशा इस बात की एडवोकेट रही हूँ कि आप अपने नेबर्स तब्दील नहीं कर सकते, लेकिन म्यूचुअली एग्जिस्ट आपको करना है। लेकिन म्यूचुअली एग्जिस्टेंस के लिए बराबरी की डीलिंग होनी जरूरत है। और हमारी जो कोर एक स्टैंस है ना, कोर एक स्टैंस, कश्मीर को ना भूला जा सकता है, ना इग्नोर किया जा सकता है, ना शेल्फ किया जा सकता। तो ये मीटिंग, इसका क्या एजेंडा था, इसमें क्या बात हुई, क्या चीज डिसाइड हुई, क्या ऐसी एक्सचेंज ऑफ ओपिनियन हुई, ये लोगों के सामने आना चाहिए। अव्वल तो इस तरह से रैंडम मीटिंग की कोई जरूरत मुझे तो महसूस नहीं हो रही कि जो एक तिहाई से ज्यादा लिहाज लोग क्या आइस उसमें ब्रेक हुई होगी, क्या डिस्कशन उसमें हुई होगी, क्या ये मामला फॉरेन मिनिस्टर के लेवल पे हमारे जो मसाइल हैं वो फॉरेन मिनिस्टर्स आपस में बैठ कर सकते हैं क्या? इतने क्या जस्ट लाइक दैट के बारे में कुछ अज्यूम करना बहुत बड़ा दिखने का ये भी गलत है और इस एक्टिव करना ये भी बहुत डिजार्मिंग है। इसके बारे में भी क्वेश्चन होता है। इस पर मज़ीद और बात करेंगे। यहाँ पे लेने लगे हैं छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।